वेलकम बैक। आप देख रहे हैं होशना टीवी चैनल और प्रोग्राम शफायत में मैं आपको फिर से खुशामदीद कहता हूं और मैं चाहूँगा कि आप उस सिलसिले को दोबारा से सुन सकें जो ब्रेक की वजह से मुनक़ता हो गया था। तो सिस्टर आप बताइए कि आप रुल कुस की शफायत करने के मुतल्लिक बात कर रहे थे। जी, तो उससे रिलेटेड मैं यही बोलना चाहूँगी कि जब हम बहुत कमज़ोरी को फ़ील करते हैं तो उस वक़्त रूल कुद्दस जो हमारा मददगार है वो हमें जो है हमारी शफ़ायत करके फिर वो खुदा का ज़ोर हमें प्रोवाइड करता है। और कलाम इक़दस में लिखा हुआ है कि सादिक 7 बार भी गिर जाए तो खुदा उसको उठा खड़ा करता है। और वो रूल कुद्दस ही ऐसा हेल्पर है, ऐसा मददगार है जो खुदा के सामने जो है वो हमारी शफ़ायत करके हमें फिर से स्टैंड करता है कि हम अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर जो है वो आगे बढ़ सकें और खुदावंद में जो है वो आगे बढ़कर खुदा की खिदमत को कर सके और खुदा के नाम को जलाल दे सके। क्योंकि कलाम इक़दस में लिखा हुआ है कि जब हर तरफ नाउमीदी हो तो फिर खुदा आ जाता है, यानी कि रूल कुद्दस जो है वो खुदा ही से है। और जब हम नाउमीद हो जाते हैं, मुश्किल में होते हैं, परेशानी में होते हैं, खुदा के आगे झुक जाते हैं तो फिर उस वक़्त खुदा का रूह हमें फिर से ताज़ा दम कर देता है, फिर से हमें जो है वो ज़ोर बख्शता है और हम खुदावंद में जो है वो इत्मीनान को और खुशी को पाकर खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। इसी तरह हम देखेंगे कलाम इक़दस में से पैदाइश उसका 18 बाब, यहाँ पे मैं बताना चाहती हूँ जिस तरह की हमारा टॉपिक शफायत है, अभी यहाँ पे भी खुदा का बंदा इब्राहिम जो है वो खुदा से शिफायत करता है सदूम और अमूरा के लिए। यानी कि खुदावन जो है वो वहाँ पे कहता है कि मैं सदूम और अमूरा का जो शोर है, यानी कि वो बदी का शोर, वो गुनाह का शोर जो है वो मेरे करीब यानी कि मुझ तक पहुँच चुका है। और कलाम इक़दस में लिखा कि खुदा की आंख जो है वो बदी को नहीं देख सकती। खुदा नहीं चाहता था कि वहाँ पे जो है वो बदी फैलती जाए, गुनाह फैलता जाए और इब्लीस को मौका मिले और खुदा की फतह ना हो, बल्कि खुदा ये चाहता था कि वहाँ से बदी को खत्म कर दिया जाए। खुदावन ये डिसीजन लेते हैं और वो खुदा यहाँ पे इब्राहिम से कहता है कि मैं सदूम और अमूरा को जो है वो बर्बाद कर दूंगा। लेकिन यहाँ पे ये भी खुदा का एक खादम, खुदा का एक बंदा अपने अंदर इन लोगों के लिए एक दर्द रखता है और खुदा से शिफायत करता है। वो कहता है कि खुदावन अगर वहां पे 50 भी मिले तो क्या तो फिर भी नेक लोगों को इन बद लोगों के साथ जो है वो तबाह बर्बाद कर देगा। तो खुदा उससे कहता है कि अगर वहां पे 50 भी मिले तो मैं उन 50 की खातर जो नेक लोग होंगे उनको, उन बाकियों को यानी कि उस शहर को भी छोड़ दूंगा। फिर वो कहता है कि खुदावन अगर 50 ना हो वहां पे 45 हो तो क्या तो फिर भी छोड़ देगा। यानी कि वो शफायत कर रहा है कि खुदा किसी ना किसी तरीका से इस सदूम और अमूरा को जो है वो छोड़े उन नेक लोगों की वजह से। लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि खुदा भी इस बात पे राजी है। लेकिन क्या होता है जब हम कलाम इक़दस को जब इसको डिटेल से पढ़ते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि वहां पे जो है वो 45 लोग भी नहीं मिलते। फिर से इब्राहिम कहता है कि खुदावंद अगर 40 भी हो तो फिर भी तू उसको छोड़ देगा। खुदा फिर भी एग्री हो जाता है। लेकिन जब हम इसको पढ़ते हैं कलाम इक़दस को आगे 30 वर्ष में तो वहां पे लिखा फिर उसने कहा कि खुदावंद नाराज ना हो तो मैं कुछ और अर्ज करूं, शायद वहां पे 30 मिल जाए। लेकिन हम देखते हैं कि वहां पे 30 लोग भी जो रास्तबाज जो होते हैं, नेक लोग होते हैं, 30 लोग भी वहां पे नहीं मिलते। फिर वो खुदा से कहता है, यानी कि वो शफायत पे शफायत कर रहा है कि किसी ना किसी तरीका से वहां पे लोग जो हैं वो बच जाएं। लेकिन बचते तब ही अगर वहां पे यानी कि इतने लोग जो थे खुदा की मर्जी के मुताबिक वहां पे रास्तबाज नेक लोग वहां पे होते। लेकिन ऐसा नहीं होता। जब हम देखते हैं कि वो कहता है कि अगर 20 हुए तो फिर भी ए खुदा तू इनको बचा देगा, तो खुदा फिर भी एग्री हो जाता है। लेकिन कलाम इक़दस में लिखा हुआ है 32 आयत में, तब उसने कहा खुदावन नाराज ना हो तो मैं एक बार और कुछ अर्ज करूं, शायद वहां 10 मिले। यानी कि 50 से लेके 10 तक बात आ जाती
ملتی ہے, لیکن کلام اقدس میں لکھا ہے کہ وہاں پہ 10 لوگ بھی جو تھے وہ بھی راست باز نیک لوگ وہاں پہ نہیں ملے. لیکن خدا کے اس بندہ نے, ابراہیم نے, جو ایمانداروں کا باپ ہے, اس نے فل کوشش کی, پوری شفاعت کی خدا کے آگے کہ کسی نہ کسی طریقہ سے یہ سدوم عمورہ کے جو لوگ ہیں وہ بچ جائیں. لیکن وہ کیوں نہ بچے, کیونکہ وہاں پہ جو تھا وہ 10 لوگ بھی جو نیک لوگ تھے وہ نہ بچ سکے. تو جیسا کہ آپ نے ابھی دوران گفتگو کلام کی بات کو پڑھتے ہوئے یہ بیان کیا کہ بارہا مرتبہ ابراہیم جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں, جی, تو کیا آپ ہمیں یہی سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ شفاعت بنیادی طور پہ کسی کو بچانے کی کوشش کا نام ہے؟ جی کیری آن کریں پھر اس کو. جی, اس حوالے سے ریلیٹڈ جو ہے وہ میں یہی بتانا چاہتی ہوں کہ اگر خدا نے ہمیں اس دنیا سے الگ کیا, ہمیں اپنی خدمت سونپی, ہمیں چن لیا, تو ہمیں بھی آج ابراہیم کی طرح, موسیٰ کی طرح اپنے اندر اپنی قوم کے لیے, اپنی کلیسیاؤں کے لیے, اپنے ریلیٹیوز کے لیے درد کو رکھنا ہے اور خدا کے آگے جھک کر شفاعت کرنی ہے کہ خداوند جو ہے ہمارے نوجوانوں کو ایسے گناہ سے, ایسی بدی سے بچائے, ہمارے بزرگوں کو گناہوں سے نکال لے. خداوند جو ہے وہ ایسے لوگوں کو جو گناہ کی دلدل کے اندر پھنسے ہوئے ہیں, کلام اقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک راست باز کی دعا سے پورا شہر جو ہے وہ سرفرازی پا سکتا ہے. اگر ہمارا فوکس, ہمارا توکل, ہمارا ٹرسٹ, ہمارا فیتھ اپنے خدا کے اوپر ہے, تو ہمیں اپنے خدا کے آگے جھک کر اپنے ایسے لوگوں کے لیے, اپنے ملک کی قوم کے لیے جو ہے وہ سلامتی کی دعا کرنی ہے اور خداوند کے آگے شفاعت کرنی ہے کہ خداوند ایسے لوگوں کو جو ہے وہ ان کی بخشش کرے, تاکہ لوگ جو ہے وہ گناہ سے بچ کر ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکے. کیونکہ یسوع المسیح جو خدا کا بیٹا تھا وہ بھی جو ہے وہ بھی شفاعت کرتا ہے. جب وہ یسوع المسیح صلیب پر لٹکائے گئے تو وہ لوگ جب اس کو مار رہے تھے تو یسوع المسیح اپنے منہ سے بہت خوبصورت الفاظ نکالتے ہیں کہ اب آپ ان کو معاف کر. اسی طرح آج ہمیں بھی ایسے لوگوں کے لیے شفاعت کرنی ہے. اگر ہمیں کوئی برا بھلا بھی کہتا ہے تو ہمیں خدا سے یہ کہنا ہے کہ خدا ان کو معاف کر اور ان کو حکمت دے, برکت دے, تاکہ یہ اپنی زندگی میں تیرا ڈر اور خوف لے کر اپنی زندگی بسر کر سکیں. تو عزیزو, جیسا کہ سسٹر یہاں پہ بتا رہی ہیں کہ شفاعت جو ہے وہ بنیادی طور پہ کسی کو بچانے کی کوشش بھی ہے. اور یہاں پر جب ہم ابراہیم کے بارے میں پڑھتے ہیں تو باپ ابراہیم جو ہیں انہوں نے 5 مرتبہ کوشش کی, اور انہوں نے 12 مرتبہ, 5 مرتبہ اور 12 مرتبہ یہ جو کوشش کی, ببلیکل نیمرالوجی کے مطابق 5 کا عدد فضل کو ظاہر کرتا ہے. اور یہ 5 مرتبہ کوشش کرنا جو تھا یہ خدا کے فضل کو اس علاقے کے لیے مانگنا تھا. تو جب ہم شفاعت کرتے ہیں کسی کے لیے تو ہم انڈائریکٹلی خدا سے خدا کا فضل اس شخص کے لیے مانگ رہے ہوتے ہیں. دی ایکشن آف انٹرویننگ بہاف آف another. شفاعت کا جو تعریفی مطلب ہے وہ یہ بھی ہے کہ دوسرے کی طرف سے مداخلت کی کارروائی. تو عزیزو, معاملہ کسی اور کا ہوتا ہے اور آپ اس کے لیے میدان میں کھڑے ہو جاتے ہیں اس کی حمایت کے لیے, یہ شفاعت ہے. آج کی اس نشست میں ہم نے ایک مرتبہ پھر اس چیز کو سیکھا کہ ہمیں اپنے ان لوگوں کو جن سے ہم پیار کرتے ہیں, اگر ہم ان کی بھلائی چاہتے ہیں تو ہمیں خدا کے حضور ان کے لیے جھکنا پڑے گا, ان کے لیے دعائیں کرنی پڑیں گی. ممکن ہے کہ ہماری دعاؤں کے وسیلہ سے وہ لوگ سلامتی کی طرف آ جائیں, بحالی کی طرف آ جائیں. اور اس کی مثالیں نہ صرف بائبل میں ملتی ہیں بلکہ دور جدید میں بہت سے لوگوں کی زندگی میں یہ گواہیاں موجود ہیں. میں اپنی بہن کا بڑا شکر گزار ہوں. سسٹر, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. اور میں چاہوں گا کہ اس پروگرام میں آپ ہمارے ناظرین کے لیے دعا میں ہماری مدد کیجیے, تاکہ ہم ملک پاکستان کے لیے اور کلیسیا کے لیے اور یہاں پر رہنے والی اقوام کے لیے اس پروگرام شفاعت کے ذریعہ سے شفاعت کر سکیں. آسمانی باپ, ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں اس موقع کے لیے جو آپ نے ہم سب کی زندگی میں بخشا کہ ہم خداوند اس ہوشنا ٹیلی ویژن کے ذریعے تیرے پاک کلام کو تیرے لوگوں تک پہنچا سکے. جتنی زندگیوں نے تیری آواز کو سنا خدا, آج کے اس پاک کلام کی وسیلہ سے تو ان کو بلیس کرنا. اور خدا اس ہوشنا
टीम को खुदा तेरे हाथों में देती हूँ। खुदा तेरा कभी हाथ हमेशा इन पर बढ़ा रहे और खुदा ये तुझ में बढ़ते और कुव्वत पाते जाएं। और इसी तरह खुदा अपने मुल्क के कौम के लिए सलामती चाहती हूँ, बरकत चाहती हूँ खुदा, तमाम आला हुक्मरान के लिए तो इन सब को ब्लेस कर और खुदा हमेशा ये तेरी प्रोटेक्शन में रहें और खुदा इनकी ज़िंदगियों में से हमेशा ए खुदा तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। ए खुदा तो इस प्लेटफॉर्म को भी ब्लेस कर और खुदा इनको भी, पूरी टीम को भी अपने जलाल के लिए बड़ी कसरत से इस्तेमाल कर। ईमान रखती हूँ कि जो कुछ मांगा है मसीह यस्सु के नाम से पा लिया। आमीन। आमीन। तो नाज़रीन, आप देखते रहिए होशना टीवी चैनल। खुदावंद आपको बरकत दे।